नहमदुहु व नसल्ली व नसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वरफ़अना लका ज़िक्रक इन्नल्लाहा व मलाइकतहु यसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। सब तारीफ़ें उस वहदहू ला शरीक के लायक हैं, सब बातें उसी के लायक हैं। बेपनाह दरूद और सलाम हमारी जानों के बादशाह और रब्बिल आलमीन के हबीब अलैहिस्सलाम पर। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमाया है कि नहीं भेजा मगर आपको तमाम आलमीन के लिए रहमत बनाकर। मखलूक दोज़ख में गिरने को तैयार थी, इस नूर पाक ने दस्तगीरी की और जहन्नम में गिरने वालों का हाथ पकड़ के जन्नत की राह दिखा दी। दोस्तों, ये मिलाद पाक की महफिलें हसूले हुबे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक ऐसा ज़रिया है, एक ऐसी अपॉर्चुनिटी है जो सिर्फ और सिर्फ खुशकिस्मत लोगों को ही मिलती है। ये वो महफिलें हैं जो अल्लाह ताला को बहुत पसंद है। क्यों ना पसंद हो कि इन महफिलों में जो रिश्ता जुड़ता है वो मोहब्बत का रिश्ता जुड़ता है, और जुड़ता है रिश्ता रब्बिल आलमीन के हबीब अलैहिस्सलाम के साथ। अगर थोड़ा सा गौर करें तो हमारे लिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक के बाद जो रोशनी का रास्ता या रोशनी के मीनार हैं वो हैं सहाबाए किराम। सहाबा किराम आपकी मोहब्बत एक से एक बढ़कर, एक से एक बढ़कर, और जो सिलसिला आज हमारे मुर्शिदान करीम आगे बढ़ा रहे हैं और चला रहे हैं, ये सिलसिला हमें स्टेप बाय स्टेप कहाँ लेके जाता है? रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ। अक्सर किबला आलम को दर्स में आप फरमाते हैं कि मुरीद और पीर का रिश्ता क्या है। पीर तो रहबर है, पीर इज ए स्पिरिचुअल गाइड। स्पिरिचुअल को अगर अरबी में ले लें या फारसी में गालिबन तो सिर क्या है? वो चीज़ जो छुपी हुई है, छुपा हुआ खजाना। अब उस तक रसाई उस वक्त ही मिलेगी जब मुर्शिद कामिल होगा। मुर्शिद कामिल का रोल क्या है? व्हाट इज द एक्चुअल रोल व्हिच ए मुर्शिद करीम प्लेज विद द मरीद, कि अपने मरीद को हुब्बे रसूलुल्लाह उसके दिल में इतनी भरो कि जब वो प्योर हो जाए, बिल्कुल इस काबिल हो जाए, तो उसको नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पेश। इससे बड़ा इनाम दुनिया में कोई भी नहीं है। तो या हज़रत, दिल को करार आता है जब आपके साथ बैठकर, चलकर, आपके दर्स सुनकर बहुत करार आता है। और ये बेकरारी और बढ़ जाती है जब ये हमें वक्त जो है मार दे देता है और इतना तेजी से गुजरता है कि खुशी के साथ साथ फिर बेकरारी बढ़ती है। अब आप तशरीफ लाएं हमारे लिए ये मुकद्दस महीना जो हुजूर ने इतना सफ़र करके हमें जो ये रूहानी
اور یہ وجدانی محفلیں اٹینڈ کی آپ کے ساتھ، جو قدم قدم ہم چلے، یہ ہمارے لیے بہت سرمایہ ہے۔ اب تجسس اور وہ بے قراری بڑھ رہی ہے کہ سرکار اب تشریف لائیں گے تو انشاءاللہ آگے جو سلسلہ دورے کا ہے وہ بھی چلے گا۔ تو یہاں ایک میں چھوٹا سا آج نقطہ ایک جو دل سے میرے اندر سے آواز آ رہی ہے نا، اس کا میں آپ کو دوستوں کے ساتھ شیئر کروں گا۔ آئی تھنک وچ از ویری ویری امپورٹنٹ، کہ ابھی یہ میرا بیٹا کھڑے تھے اور ہمارے پیر محمد حسان حسیب الرحمان صاحب، ٹھیک ہے صاحبزادہ صاحب تو تھے، وہ صاحبزادہ صاحب ہیں، لیکن بھائی وہ پیر ہیں ہمارے، اور اب آپ خوش قسمت ہیں، میں خوش قسمت ہوں، ہم خوش قسمت ہیں کہ ہمارے پاس دو پیر ہیں۔ سبحان اللہ۔ وہ ایٹ اے ٹائم جو فیض مل رہا ہے نا، وہ دونوں جگہوں سے مل رہا ہے۔ سبحان اللہ۔ اس لیے میں تو یہ چاہوں گا، شاید میں نے بھی کسی جگہ آج لکھا تھا تو صاحبزادہ صاحب لکھ گیا تھا، اب یہ ساری جو میں کریکشن کر رہا ہوں، اپنی کر رہا ہوں، دوستوں کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں، کہ اب پیر محمد حسان حسیب الرحمان، سبحان اللہ، دیکھیں اتنی سی آپ ہماری، بالکل میرا جو ایکسپیرینس ہے نا، میں نے تو بالکل ان کو دیکھا ہے، بہت چھوٹی عمر میں دیکھا ہے، پھر میرے ساتھ تو سفر بھی غالباً 5 یا 6 سال کی ایج تک، جو آپ کا تو وہ دور تھا جو 2002 کا اور اس دوران کا تھا، اس وقت جب نعت پڑھنی شروع کی آپ نے، بے مثال۔ اب جو دیکھا خطاب، تو یہاں تو جب ہمارے وہ بھی پیر اور یہ بھی پیر جب ان پیروں کے سامنے بیٹھے ہوتے ہیں تو پھر ان کا وہ پیر کا ادب ہوتا ہے، لیکن اصل دیکھا کل جو ٹی وی پہ تھا، اما چینل پہ، یہ ہے پیر۔ اصل بات وہی ہوتی ہے کہ اس بلب میں روشنی تبھی آتی ہے کہ پیچھے پاور سٹیشن ہو، سبحان اللہ، اور پاور سٹیشن پیچھے، اور ماشاءاللہ 2 پیر ہیں، سبحان اللہ۔ اس سے بڑی خوش قسمتی کیا ہے دوستو؟ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا سارا ہی کرم ہے۔ آپ کریم ہیں، آپ رحیم ہیں، اور ہم خوش قسمت ہیں کہ یہ جو ہمیں ایک ایسا ایکسپیرینس جس کو you cannot really explain, there's no way, or either you cannot measure it۔ اب یہاں اگر یہ آڈینس ہے، یہ چھوٹا آڈینس نہیں ہے، کیونکہ آڈینس وہ ہے جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم، دیکھیں نا کہ وہ بات وہی ہوتی ہے جی، کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے یاد آ رہی ہے ایک واقعہ جو پڑھا، کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کہ آپ اپنے نواسے، سرکار کے نواسے حضرت امام حسن حسین علیہ السلام، تو صحابی آئے، دیکھا تو کہنے لگے یہ تو آپ پہ سواری، کہنے لگے بس سوار بھی تو دیکھو نا کون۔ تو اصل یہ جو چیزیں ہیں نا، ان روحانی محفلوں کی میجرمنٹ کرنی، اٹ از ٹوٹلی امپاسبل۔ بڑی خوش قسمتی ہے کہ اس آڈینس میں یہ بچے بیٹھے ہوئے ہیں، یہ چھوٹا سا بچہ بیٹھا ہوا ہے، اور بڑی خوشی سے پیر و مرشد کے چہرے پاک کی زیارت کر رہا ہے، ہماری باتیں سن رہا ہے، اور ہارڈلی نو کہ بچہ شاید اردو سمجھتا ہوگا یا انگلش سمجھتا ہوگا، چھوٹا بچہ ہے۔ یہی چیزیں ہیں جو انشاءاللہ اس کی ایگزامپل یا کوئی بھی آپ یو کینٹ گیو کہ اینی ویئر ایلس، کسی بھی کمیونٹی میں چلے جائیں۔ تو یہ الحمدللہ یہ اللہ کا کرم ہے، یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا، یہ آپ کریم ہیں، آپ کا ذکر ہو رہا ہے، آپ کا درود شریف پڑھا جا رہا ہے، آپ کی نعت پڑھی جا رہی ہے، اور بیان ہو رہا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بس تو سلسلہ جو ہے انشاءاللہ یہ کمال ہی ہے، اور
आला से आला है। जैसे वरफान अल्लाह का जिक्र उनका हो रहा है, हम हमारे पास तो इतनी कोई पावर ही नहीं है, नाइदर वी हैव एनी नॉलेज या कोई वर्च्यू नहीं है जिससे हम कोई बता सकें। तो या हज़रत दिल तो करता है बोलते रहें, लेकिन टाइम भी खेल लेता है, तो मैं इसी पे इख्तिताम करूँगा और अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। तो अभी बस ये है कि इंशाअल्लाह आइंदा एक मैं नारा लगाता हूँ और पीर मोहम्मद हसन हसीबुर रहमान साहब जिंदाबाद, माशाअल्लाह। तो बस ये है कि अल्लाह ताला हमें इसी तरह कायम रखे।